आज की वीडियो में हम बात करेंगे जी स्पेन की रियलिटी हकीकत। आपको सैलरी कितनी मिलती है और आपको जॉब कौन-कौन सी मिल सकती हैं अगर आप न्यू स्पेन के अंदर आते हैं। कितनी देर तक आपको टीआरसी मिल जाती है? टीआरसी अगर नहीं मिलती जितनी देर तक, उतनी देर तक आपको कौन-सी जॉब मिलती है और उसके अंदर आप कितना पैसा जो है कमा सकते हैं, ये तमाम इन्फॉर्मेशन रियल होगी। अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप वीज़ा न्यूज़ और मैं हूँ शाहिद सिद्दीकी। जी बिल्कुल, आज हम बात करेंगे स्पेन के बारे में। स्पेन में जो लोग आते हैं या आना चाहते हैं, तो वो काफ़ी सारे उनके क्वेश्चन होते हैं, वो अपनी जगह पे राइट हैं, उनको क्वेश्चन करने चाहिए ताकि उनको पता हो, हर एक चीज़ का, अच्छी चीज़ का और बुरी चीज़ का। सबसे पहला जो क्वेश्चन होता है, वो होता है कि जी हम स्पेन में अगर आ जाते हैं, तो टीआरसी कब तक मिलती है? टीआरसी आपको 2 से ढाई साल लग जाते हैं। उसके बाद का सवाल जो होता है वो ये होता है कि क्या हम जब तक टीआरसी नहीं मिलती तो हम इल्लीगल काम कर सकते हैं? ज़ाहिर है जी कि एक तो आप कह रहे हैं इल्लीगल, फिर आप पूछ रहे हैं काम कर सकते हैं। ये आप कहें कि क्या हम चोरी काम कर सकते हैं? हमें चोरी काम मिलता है बगैर टैक्स के? तो बिल्कुल मिलता है जी, चोरी काम आपको मिलता है। अच्छा, अब हम बात जो है वो स्टार्ट करते हैं कि जब आप नए आते हैं, तो सबसे पहला काम और ज़रूरी काम जो कि बहुत ज़रूरी होता है, हर एक शख्स के लिए जो नया आता है, उसके लिए होता है पाद्रोमिंटो। पाद्रोमिंटो अब क्या चीज़ है पाद्रोमिंटो? बहुत सारे लोगों को पता है कि वो अपने एड्रेस की आपने अंदराज कराना होता है, रजिस्ट्रेशन अपने रिहाइश की करवानी होती है कि मैं यहाँ पे रहता हूँ, ये सबसे ज़रूरी है और वही पेपर जो है आपने जाके वहाँ पे देना होता है आगे ऑफ़िस में, जहाँ से उसको कहते हैं पाद्रोमिंटो, आपकी पाद्रोमिंटो हो जाती है। सबसे पहला तो ये कदम है। अगर आपके पास ये पाद्रोमिंटो नहीं है, तो फिर आपके लिए मुश्किल हो जाएगी। लेकिन ये हो जाती है, सबकी होती है, किसी की एजेंट के थ्रू होती है, किसी की बगैर एजेंट के भी हो जाती है, ये आपकी अपनी लक है। अच्छा जी, अब आगे चलते हैं। पाद्रोमिंटो तो हो गई आपकी, अब आप चाहते हैं कि भई हम रहना भी है, यहाँ पे खाना-पीना भी है, तो उसका किस तरीके से हमने करना है? ज़ाहिर-सी बात है, आप कितना पैसा साथ लेके आए होंगे, वो तो लग जाएगा, आप जितना भी लाएँगे, तो कुछ ना कुछ काम तो करना है। अगर तो आप हैं बड़ी सिटी में, कहीं पे, तो आप सबसे पहले क्या करते हैं कि आप रेस्टोरेंटों के अंदर जाके काम ढूँढते हैं और ऐसा ही होता है। देखें, जो स्पेनिश लोग हैं, वो तो आपको काम नहीं देते। क्यों? कि आपके पास पेपर नहीं है, आप इल्लीगल हैं। पाद्रोमिंटो तो हो गई आपकी, लेकिन आपको वर्क परमिट की इजाज़त नहीं है, वर्क करने की इजाज़त नहीं है। तो स्पेनिश जो हैं वो तो आपको काम नहीं देंगे। हाँ, जो देंगे वो देसी लोग ही देंगे, जो कि इंडियन, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी, श्रीलंकन वगैरह-वगैरह जो भी जितने भी लोग वहाँ पे हैं, अगर उनका अपना बिज़नेस है, अपना रेस्टोरेंट है, तो वो आपको डिश वॉशिंग या कुछ भी करने के लिए आपको रख लेते हैं। अब वो आपको सैलरीज़ क्या देते हैं? सैलरी आपको 600 यूरो से लेके 800 यूरो तक जो है वो सैलरी देते हैं। इससे ज़्यादा आपको वो सैलरी नहीं देते। हालाँकि सैलरी ज़्यादा है, क्योंकि आपके पास पेपर नहीं है। आप भी यही कहते हैं कि भई पेपर तो है नहीं, काम तो मिलता नहीं, तो बेहतर है कि ये 600-800 जो मिल रहा है, इसी के ऊपर ही हम गुज़ारा करें। अच्छा, इसके अलावा अगर अब बात करते हैं कि अगर आपको टीआरसी जब मिल जाती है, तो टीआरसी के ऊपर आपको स्पेनिश भी रखेगा और वो आपको कितनी सैलरी देगा। स्पेनिश जो है इसी काम की अगर आप रेस्टोरेंट में करते हैं, तो 1100 से 1200 यूरो जो है, वो स्पेनिश आपको दे देगा। और इसके अलावा क्या काम है वहाँ पे? एग्रीकल्चर का काम है। अगर आप बड़ी सिटी में नहीं हैं, किसी छोटी सिटी में हैं, तो आप तलाश करेंगे, बल्कि आपको बहुत सारे लोग भी मिल जाएँगे कि भाई फ़ारग बैठे हुए हो, तो आ जाओ, ये एग्रीकल्चर का काम फूड पिकिंग का काम जो है वो कर लेते हैं। उसमें आपको क्या मिलता है? पर डे का, क्योंकि वो भी इल्लीगल है, लीगल तो है नहीं। उसमें कम से कम जो है आपको 30 यूरो से लेके 45 यूरो पर डे के हिसाब से जो है मिल जाते हैं। आपका गुज़र-बसर जो है इन पैसों में हो जाता है। आज मैं कर रहा हूँ एक बिल्कुल रियलिटी, हमेशा ही मैं जब भी कोई वीडियो बनाता हूँ, तो आपको मैं हकीकत ही बताता हूँ। लेकिन मैं पहले इल्लीगल
کام کے اوپر بات نہیں کرتا تھا، لیکن اب بہت سارے لوگوں نے مجھے میسج کیے، فورس کیا کہ جی آپ کیوں نہیں بتاتے؟ لوگ تو کرتے ہیں، تو آپ بتائیں۔ تو میں نے کہا چلیں جی ٹھیک ہے، آج پھر آپ کے لیے یہ بھی کرنا پڑے گا، کیونکہ میں ان چیزوں کے خلاف ہوں کہ جو قانون کے اندر چیز آتی نہیں ہے، انلیگل چیز ہے، تو اس کا بیان کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ میں ان چیزوں کو پروموٹ نہیں کرتا۔ اچھا جی، اس کے علاوہ آپ کنسٹرکشن کا کام بھی کر سکتے ہیں۔ آپ کے پاس اگر ٹی آر سی یعنی کہ ٹیمپریری ریزیڈنٹ پرمٹ آپ کو ملتا ہے، تو پھر آپ کے پاس کافی سارے راستے جو ہیں وہ کھل جاتے ہیں اسپین کے اندر کام کرنے کے۔ اچھا، ایک بہت بڑا سوال ایک اور بھی آتا ہے، وہ سوال کیا ہے، وہ آپ کے لیے بھی ہے کہ آپ کو بھی اس کی انفارمیشن مل جائے گی۔ بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں جی میرے پاس اسپین کی ٹی آر سی ہے، یا پرتگال کی ٹی آر سی ہے، یا رومینیا کی ٹی آر سی ہے، یا بلغاریہ کی ٹی آر سی ہے، تو کیا میں کسی بڑی کنٹری میں یعنی کہ فرانس میں، جرمنی میں، نیدرلینڈ میں، آسٹریا میں، سوئٹزرلینڈ میں جا کے کام کر سکتا ہوں؟ تو دیکھیں، سب سے پہلی بات ٹی آر سی جو ہوتی ہے اس کا مطلب کیا ہے؟ ٹیمپریری ریزیڈنٹ کارڈ۔ اور ٹیمپریری ریزیڈنٹ کارڈ آپ کو دیا جاتا ہے، جو کنٹری دیتی ہے وہ اپنی کنٹری کا دیتی ہے، مطلب کہ آپ کو وہیں پہ رہ کے کام کرنا ہے۔ وہ دوسری کنٹری میں آپ کا ٹی آر سی کارڈ جو ہے وہ ویلڈ نہیں ہوتا، سوائے ایک چیز کے کہ اگر آپ وزٹ کرنے کے لیے دوسری کسی کنٹری میں جاتے ہیں تو آپ لیگل کہلاتے ہیں، آپ ان لیگل نہیں کہلاتے وزٹ کی حد تک، لیکن ورک کی حد تک اگر آپ ورک کرتے ہیں تو وہیں پہ آپ ان لیگل ہو جاتے ہیں۔ یہ چیز ذہن میں رکھیے گا۔ لہٰذا اگر آپ کے پاس اسپین کی ٹی آر سی ہے تو آپ اسپین کے اندر ہی کام کر سکتے ہیں، آپ کسی بھی دوسری کنٹری میں جا کے ورک نہیں کر سکتے ہیں۔ کب کر سکتے ہیں یہ بھی ایک سوال ہے، جب آپ کو پی آر مل جاتی ہے کسی بھی ملک کی، کسی بھی کنٹری میں اگر ہیں، تو اگر آپ کو وہاں کی پی آر مل جاتی ہے، پرماننٹ ریزیڈنٹ جو ہے وہ آپ کو مل جاتا ہے، تو پھر آپ کسی بھی بڑی کنٹری میں جا کے کام ڈھونڈ کے لیگل طریقے سے آپ کام کر سکتے ہیں۔ بہرحال جی، قصہ مختصر یہ ہے کہ جب تک آپ کو ٹی آر سی نہیں مل جاتی اس وقت تک آپ کو اسی طریقے سے گزارا جو ہے وہ کرنا پڑتا ہے، اور جب آپ کو ٹی آر سی مل جاتی ہے اسپین کی تو آپ کے لیے کافی ساری آسانیاں جو ہے وہ پیدا ہو جاتی ہیں۔ سب سے بڑی آسانی تو یہ ہے کہ آپ کو سیلری جو ہے وہ زیادہ ملنی شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ آپ ایک لیگل طریقے سے کام کرنا شروع کر دیتے ہیں اور آپ کا ٹیکس وغیرہ جو ہے وہ جاتا ہے، اور یہی راستہ جو ہے آپ کو پرماننٹ ریزیڈنٹ کی طرف لے جاتا ہے، اور پھر آہستہ آہستہ نیشنلٹی کی طرف لے جاتا ہے۔ اور ایک چیز اور بھی ہے اس کے ساتھ، میری طرف سے یہ ایک بہت بڑی آپ کو میں ٹپ دے رہا ہوں کہ جب بھی آپ کسی بھی کنٹری میں آئیں تو کوشش آپ یہ کریں کہ کوئی ایسا انلیگل کام نہ کریں جس سے آپ کریمنل کیس کے اندر آ جائیں۔ اگر آپ کسی کریمنل کیس کے اندر آتے ہیں تو پھر آپ کے لیے ہر پیپر بنوانے میں آپ کو پرابلم پیش آئے گی، پھر پی آر کے لیے بھی آپ کو مسئلہ بنے گا۔ پی آر اگر نہیں ملتی تو پھر ظاہر سی بات ہے آپ نیشنلٹی تک بھی نہیں جا سکتے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ کوئی بھی ایسا بڑا کام، یعنی کہ اسپین اگر آپ نے آنا ہے تو آپ اپنے اوریجنل ڈاکومنٹس پہ ویزا لے کے آئیں، کسی ایجنٹ کے چکر میں نہ پھنسیں۔ اگر آپ کسی ایجنٹ کے چکر میں پڑیں گے تو وہ بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ وہ آپ کو فیک لگا دیتا ہے، اور ویزا وقتی طور پہ شاید مل جاتا ہو تو، لیکن پرابلم کیا ہوتی ہے، پھر آپ کے ساتھ پرابلم ہوتی ہے، بعد میں پرابلم بنتی ہے، پھر آپ پچھتاتے ہیں، کہتے ہیں کہ یار یہ کام جو ہے اگر مجھے پتا ہوتا تو میں یہ کام نہ کرتا، کیونکہ آگے چل کے جو پرابلمز بنتی ہیں وہ اتنی سخت قسم کی پرابلمز ہوتی ہیں کہ آپ سمجھیں کہ آپ نے جتنی محنت کی ہوتی ہے وہ سب ضائع ہو جاتی ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ لیگل طریقے سے جو بھی کام ہے وہ لیگل طریقے سے کریں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اگر میری ویڈیو اچھی لگی اسے لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔